मैंने सुना की तरफ देखा और कहा, तुम वाकई बहुत खूबसूरत हो। सुना उसके चेहरे पर हल्की सी शर्माहट आ गई। शुक्रिया सर, आप बहुत मेहरबान हैं। मैंने कहा, तुम्हें पता है मैं तुम्हारी सलाहियतों से बहुत मुतासिर हूँ। सुना ने नजरिए चराते हुए कहा, ये सब आपकी मेहरबानी है सर। इतने में मेरे वालिद का फोन आया। मैंने फोन उठाया। मैंने फोन रखा तो सुना से कहा, तुम्हें पता है हमें कल दुबई जाना है। सुना हैरान रह गई। दुबई? लेकिन सर, मैंने मुस्कुरा कर कहा, फिक्र मत करो, सब इंतजाम हो जाएगा। तुम्हारे पासपोर्ट वगैरह है ना? सुना ने इस बात में सर हिलाया। मैंने कहा, तो फिर तैयार हो जाओ, हम कल सुबह प्रवास से जा रहे हैं। तन्हा खुशी से बेहाल थी। मैंने अनबर को मैसेज किया, तुम्हें पता है हम कल दुबई जा रहे हैं। अनबर ने फौरन कॉल कि दुबई तुम सुना को भी साथ ले जा रहे हो? मैंने कहा, जी हाँ, वालिद साहब का हुक्म है। अनबर ने कहा, तुम्हें पता है मैं भी दुबई जाना चाहती। मैंने कहा, अगली बार जरूर ले जाऊंगा तुम्हें। अनबर ने नाराजगी से फोन बंद कर दिया। मैंने सुना से कहा, चलो आज जल्दी छुट्टी करते हैं, तुम्हें तैयारी करनी होगी। सुना ने अपना सामान पैक किया और रुखसत हो गई। मैं दफ्तर से बाहर निकला तो आमिर सामने खड़ा था। अरे आमिर, कहाँ चले? मैंने दब्बी के सफर के बारे में बताया। आमिर ने शरारती मुस्कुराहट के साथ कहा, सिना को भी साथ ले जा रहे हो? तुम्हारी दोस्ती कुछ ज्यादा ही गहरी होती जा रही है। मैंने कहा, अरे नहीं यार, काम का सफर है। आमिर हंस पड़ा। हाँ, काम का सफर। घर पहुंचा तो वालदीन तैयार बैठे थे। वालदा ने कहा, बेटा सुना का क्या बना? मैंने कहा, वो भी साथ आ रही है। वालिद साहब ने मुस्कुराहट कर कहा, अच्छी बात है, वो लड़की बहुत काबिल लगती है। रात को मैंने सुना को फोन किया, सब तैयारी हो गई। सुना ने परजोश अंदाज में कहा, जी सर, मैंने सब तैयार कर लिया है। मैंने कहा, कल सुबह 7 बजे एयरपोर्ट पर मुलाकात। सुना ने कहा, जरूर पहुंच जाऊं। जी सर, मैंने अनबर को भी मैसेज किया, तुम नाराज मत हो, तुम्हें भी किसी दिन ले जाऊंगा। अनबर ने जवाब दिया, ठीक है, लेकिन तुम वादा करो। मैंने वादा किया और सोने चला गया। अगली सुबह में एयरपोर्ट पहुंचा। कुछ देर बाद सुना भी आ गई। उसने हल्के नीले रंग का ट्रेवल सूट पहना हुआ था। वालदीन भी आ गए। हमने चेक ऑन किया और लाउंज में दाखिल हुए। सुना पहली बार हवाई सफर पर थी। इसकी आंखों में हैरत और खुशी थी। मैंने उसे हवाई अड्डे के मुख्तलिफ हिस्से दिखाए। परवाज के दौरान थना का जोश दीदनी था। वो हर चीज को गौर से देख रही थी। जब हम दुबई पहुंचे तो वहां की शान व शौकत ने सना को हैरान कर दिया। हमारी लिमोजिन होटल की तरफ जा रही थी। सना की आंखें बाहर के मनाजिर देखकर चमक रही थी। होटल पहुंचे तो हमें पंथाउन सिटी में रखा गया था। सुना का कमरा मेरे कमरे के बिल्कुल सामने था। वालिद साहब ने कहा, आज आराम कर लो, कल सुबह मीटिंग है। मैंने सीना से कहा, तुम थक गई होगी, आराम कर लो। सुना ने कहा, जी सर, मैं बिल्कुल ठीक हूं, शाम को। मैंने सुना को अपने कमरे में बुलाया, चलो तुम्हें दुबई के नज़ारे दिखाता हूं। मैंने उसे वंडू के पास ले जाकर शहर के हैरत अंगेज नज़ारे दिखाए। सुना की आंखें खुशी से चमक उठीं। जब उसने फोन रखा तो मैंने पूछा, सब ठीक तो है? सुना ने कहा, जी सर, अनबर बहुत नाराज है। मैंने कहा, फिक्र मत करो, मैं उसे मना लूंगा। रात के खाने पर हम सब उखे बैठे। सुना ने पहली बार बीन अल-अक़वामी खाने चुखे उसका तजस्सुस और खुशी देखने के काबिल थी। वालिद साहब ने मीटिंग की तैयारी के बारे में बताया। सुना गौर से सुन रही थी। खाने के बाद मैंने सुना को उसके कमरे तक छोड़ा। कल हमारी पहली मीटिंग है, तुम्हें मेरे साथ आना होगा। सुना ने पिरायतमाद अंदाज में कहा, जी सर, मैं तैयार रहूंगी। मैं अपने कमरे में वापस आया तो अनबर का मैसेज आया, तुम मुझे भूल तो नहीं गए? मैंने जवाब दिया, कैसे भूल सकता हूं तुम्हें, तुम हमेशा मेरे दिल में हो। अंबर ने जवाब भेजा, सुना के साथ ज्यादा वक्त मत गुजारना। मैंने लिखा, फिक्र मत करो, ये सिर्फ काम का सफर है। अगली सुबह हम मीटिंग के लिए तैयार हो गए। सुना ने पेशावराना लिबास पहना हुआ था। मीटिंग रूम में बिना लाखवामी ताजरों के सामने सुना। इन्हें हैरत अंगेज करकर्दगी दिखाई। इसके ख्यालात और तजावीज़ ने सबको मुतासिर किया। वालिद साहब बहुत खुश थे। मीटिंग के बाद उन्होंने कहा, सुना बेटी, तुमने तो हमें हैरान कर दिया। सुना शर्माती हुई दोपहर के खाने पर हमने कारोबारी माहदे की कामयाबी का जश्न मनाया।
میں نے سنا کہ آنکھوں میں کامیابی کی چمک دیکھی۔ شام کو والدین نے آرام کیا تو میں نے سنا کو شہر گھمانے کا فیصلہ کیا۔ ہم برج خلیفہ گئے، دبئی مال گئے اور بحر عرب کے کنارے چہل قدمی کی سنا ہر جگہ حیرت سے دیکھتی رہتی۔ میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ میں یہ سب دیکھ پاؤں گی۔ میں نے کہا، تمہاری محنت تمہیں ہمیشہ ایسی ہی جگہیں دکھائے گی۔ وہ مسکرائی، یہ سب آپ کی بدولت ہے سر۔ میں نے کہا، آپ بس سر مت کرو، میں تمہارا دوست ہوں۔ اس نے شرماتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے عامر۔ ہم ہوٹل واپس آئے تو رات کے آخری پہر تھے۔ لفٹ میں نے سنا سے کہا، تم نے آج بہت اچھا کام کیا۔ اس کی آنکھوں میں شکر گزاری تھی۔ شکریہ عامر۔ جب وہ اپنے کمرے میں داخل ہوئی تو اس نے ایک معنی خیز نظر سے میری طرف دیکھا۔ میں اپنے کمرے میں واپس آیا تو انبر کا کال آیا، تمہارا سفر کیسا چل رہا ہے؟ میں نے کہا، بہت اچھا۔ کاروباری میٹنگ کامیاب رہی؟ انبر نے پوچھا۔ اور سنا؟ میں نے کہا، وہ بھی ٹھیک ہے۔ انبر نے کہا، تمہیں پتہ ہے میں تمہیں بہت مس کر رہی ہوں۔ میں نے کہا، میں بھی تمہیں مس کر رہا ہوں۔ جب میں نے فون رکھا تو میں نے محسوس کیا کہ میرے دل میں دو مختلف جذبات جنگ لڑ رہے ہیں۔ ایک طرف سناد کی معصومیت اور قربت، دوسری طرف انبر کی پراسرار کشش۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں ان دونوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو سنبھال کر چلوں گا۔ اگلے دن ہماری دوسری میٹنگ تھی۔ اس بار ثنا نے اور بھی بہتر کارکردگی دکھائی۔ وہ اب پہلے سے زیادہ پراتمات لگ رہی تھی۔ میٹنگ کے بعد ہم نے شاپنگ کے لیے جانے کا فیصلہ کیا۔ ثنا نے اپنے گھر والوں کے لیے تحفے خریدے۔ میں نے اسے ایک خوبصورت گھڑی تحفے میں دی۔ وہ بہت خوش ہوئی۔ یہ بہت زیادہ ہے عامر۔ میں نے کہا، تمہاری محنت کا تحفہ ہے۔ شام کو ہم نے بحر عرب کے کنارے ڈنر کیا۔ چاندنی رات میں سنا کہ خوبصورتی اور بھی نکھر کر سامنے آ رہی تھی۔ ڈنر کے بعد ہم ساحل پر چہل قدمی کرنے لگے۔ ہوا میں خوشبو تھی، سمندر کی لہروں کی آواز تھی۔ سنا نے کہا، میں چاہتی ہوں کہ یہ رات کبھی ختم نہ ہو۔ میں نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ وہ حیران رہ گئی، لیکن اس نے احتجاج نہیں کیا۔ ہم خاموشی سے ساحل پر چلتے رہے۔ جب ہم ہوٹل واپس پہنچے تو والدین ہمیں ڈھونڈ رہے تھے۔ کہاں تھے تم دونوں؟ میں نے کہا۔ بحریہ بیچ پر چہل قدمی کر رہے تھے۔ والدہ نے مسکرا کر کہا، سنا بیٹی تمہیں آرام کرنا چاہیے، کل ہماری واپسی کی پرواز ہے۔ سنا نے کہا، جی آنٹی میں ابھی جا رہی ہوں۔ جب وہ چلی گئی تو والد صاحب نے مجھ سے کہا، بیٹا سنا بہت اچھی لڑکی ہے، تمہاری دوستی اچھی ہے لیکن حدود میں رہنا۔ میں نے کہا، جی آبا جان میں سمجھتا ہوں۔ رات کو میں نے انبر کو فون کیا، وہ بہت ناراض تھی۔ تم نے میرا فون کیوں نہیں اٹھایا؟ میں نے معذرت کی، معاف کرنا میں مصروف تھا۔ انبر نے کہا، تم سنا کے ساتھ ہونا میں خاموش رہا۔ اس نے کہا۔ میں نے کہا، ہم پھر آئیں گے۔ اس نے میری طرف دیکھا۔ واقعی میں نے اس بات میں سر ہلایا۔ جب ہم کراچی پہنچے تو عامر ہمیں لینے آیا ہوا تھا۔ اس نے مجھے دیکھتے ہی شرارتی مسکراہٹ دی۔ سفر کیسا رہا؟ میں نے کہا، بہت اچھا، کاروباری لحاظ سے بہت کامیاب۔ گھر پہنچ کر میں نے سنا کو اس کے گھر چھوڑا، کل دفتر آ جانیا۔ اس نے کہا، جی ضرور۔ جب میں گھر کے اندر آیا تو انبر کا میسج آیا، تم آ گئے؟ میں نے جواب دیا، جی ہاں۔ اس نے لکھا، مجھے ملنے آ سکتے ہو؟ میں نے سوچا اور لکھا، کل ملتا ہوں، آج ڈھکا ہوا ہوں۔ میں اپنے کمرے میں گیا اور بستر پر گر پڑا۔ میرے ذہن میں سنا کی معصوم مسکراہٹ اور انبر کی پراسرار آنکھیں گھوم رہی تھیں۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں اپنے دل کی سنوں گا، لیکن پہلے مجھے یہ سمجھنا ہوگا کہ میرا دل کیا چاہتا۔